अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। इतनी चालाक लड़की से इतनी बड़ी गलती आखिर कैसे हो गई? ये गलती इसने क्यों की, किस वजह से की? और इस गलती की वजह से इनको हो सकता है कि परेशानी का सामना भी करना पड़े। लेकिन ये अब तो हो गई गलती, लेकिन ये हुई किस वजह से, इस पे मैं बात करूँगी और गलती क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ। अम्मा जी जो हैं वो कार्ड लेके पहुँच चुकी हैं मोहतरम मैडम की, और जिस तरह से उन्होंने कार्ड तक़सीम किए और जिस तरह का रवैया देखने में आया शहनाज़ जी का और फिर दामाद जी का, उस पे भी बात करेंगे। और बावर्चन मैडम के घर में जब-जब मेहमान आते हैं तो खाना बाहर से क्यों मँगवाया जाता है? इस पे बात करने वाली हूँ, तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले बात करेंगे जो मुअत्तर की बेवकूफ़ी कहें, चवल कहें, ब्लंडर कहें, क्या कहें, लेकिन ये हो गई इससे। इसने क्या किया कि अपने भाई की शादी के मुतल्लिक तमाम इन्फॉर्मेशन, यहाँ तक कि लड़की का नाम भी रिवील कर दिया। सारा कुछ बता दिया, शादी कब है, कहाँ है, किस जगह पे है, वगैरह-वगैरह सब कुछ बता दिया और कार्ड तक भी दिखा दिया। और कार्ड अब आप दिखा भी रही हो, छुपा भी रही हो, तो इसका क्या फ़ायदा जब आपने ऑलरेडी हर तमाम इन्फॉर्मेशन शादी की अपनी लोगों के साथ शेयर कर दी है, तो इसका तो कोई फ़ायदा नहीं कि अब अगर आप छुपाओगी तो। ये गलती हुई किस वजह से है जी? ये इस वजह से हुई है कि ये जो झूठी फैमिली है जिसके साथ इनका रिश्ता हुआ है, जिस घर में ये ब्याह के गई है, ये इतनी माँ-बेटियाँ झूठी हैं कि इनके ऊपर ये इतना पुराना कंटेंट डालती हैं और कभी इन लोगों ने नहीं बताया कि भई हम लोग पुराना कंटेंट डाल रहे हैं, हमारी ये वीडियो पहले की बनी हुई है। मतलब कि 2-2 महीने पुरानी वीडियोज़ जो ये ख़वातीन शेयर करती हैं, जैसे अब घर का जो ये मामला चल रहा है, इनकी कंस्ट्रक्शन हो रही है, जबकि ये घर कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी ये पुरानी वीडियोज़ शेयर कर रही हैं जिसमें इन्होंने गर्मी के लॉन के कपड़े पहने हुए हैं, जबकि अब तो अच्छा खासा मौसम, मतलब कि ये महीना, डेढ़ महीने, 2 महीने पुरानी वाली वीडियोज़ शेयर कर रही है शब्बो बवरचन। तो उसके बाद अब मोहतर जब देखती है कि लोग इनको तनकीद का निशाना बनाते हैं, जब भी ये एक पुराना कंटेंट डालती हैं, लोगों को पता चल जाता है और नीचे कमेंट्स की भरमार होती है। कभी 2 महीने पुरानी वीडियो, डेढ़ महीने पुरानी वीडियो, 1 महीना पुरानी वीडियो, ये वीडियो तो बहुत पुरानी है, यहाँ पे आपके हाथ में मेहंदी लगी हुई है, यहाँ पे आपके हाथ में मेहंदी नहीं लगी हुई, यहाँ पे आपने ये कपड़े पहने हुए हैं, इस तरह की बातें शुरू हो जाती हैं। तो इसी डर और खौफ की वजह से बेचारी बहू बेगम से हो गई बहुत बड़ी गलती और तमाम इन्फॉर्मेशन जो है ना रेल शेयर कर बैठी और बाद में फिर मुकर भी गई। फिर कहती है कि ये तो गलती से जो है ना, जो भी ऊपर लिखा गया है ना, ये सही नहीं लिखा हुआ, ये तो भई ये मिस प्रिंट हो गया, मतलब इस तरह की कुछ उसने बात की। तो भई ऊपर सब कुछ वो वेन्यू सही नहीं लिखा हुआ, तो आप फिर कार्ड क्यों बाँटती फिर रही है आपकी अम्मा? आपने चेक क्यों नहीं किए, ठीक क्यों नहीं करवाए? हैं? तो कार्ड लेके अम्मा पहुँची हैं और पहले इनके घर में आई है जेठानी, जिसके मुतालिक टाइटल लगाया गया कि बड़ा भई शुक्र है हमारे घर में कोई ससुराल वालों की तरफ से भी आ गया, बेचारी शोधी मस्कीन जिसके घर में कोई आना गवारा नहीं करता, जिसके दरवाजे पे लोग आना जो है ना वो पसंद ही नहीं करते। उनको पता होता है कि आगे कैमरा खोल के चुड़ैल बैठी होगी और तमाम लोगों को हमारी वीडियो बना-बना के दिखाएगी, तो इस डर से बरादरी का कोई बंदा इनके घर में घुसता नहीं है, इनसे दूर भागता है। तो वो बेचारी भूली भटकी पहले भतीजी आई थी, उसको 100 सुना के इसने भेजी और उसको दाल खिला के उबले हुए चावलों पे अचार के साथ, और फिर उसको 1000 रुपया थमा के और उसको शर्मिंदा करके कि इतनी बड़ी हो गई है, मेरे मौसन से भी बड़ी है बेचारी की, अभी शादी नहीं हुई, दुआ करें कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए वगैरह वगैरह। मतलब जैसे यूट्यूब पे तुम अनाउंसमेंट कर रही हो कि यहाँ पे तुम्हारी भतीजी को कोई रिश्ता मिलना है। बेचारी को इतना जलील और रुसवा करके रुखसत किया और फिर वो जिठानी बेवकूफ़ मुंह उठा के आ गई, जिसको पता भी था कि ये कितने पानी में, इनकी औकात क्या है। ये सिर्फ़ उन लोगों को इज़्ज़त देते हैं जो लोग इनको फ़ायदा पहुँचाते हैं। जो लोग इनके फ़ायदे के नहीं होते ना, उनको ये मुँह लगाना भी गवारा नहीं करते। अभी कुछ दिन पहले ही इनके घर में एक औरत आई थी और उसके लिए इसने फटाफट से पता नहीं क्या कुछ बनाया। वो एक इसकी कोई, हाँ, कज़न आई थी या इस तरह कोई इसकी इसकी कज़न आई थी अपने, उसके साथ उसका बेटा और बहू भी थी अगर आपको याद हो तो। इसने इतने बिजली की तरह हाथ चलाए और इसने अच्छा ख़ासा उस दिन खाना बना के उनके आगे रखा। और आज कल इसकी समदन इसने वीडियो शेयर की, पता नहीं वो आई तो कब थी, पुरानी वीडियो थी, वो इसने शेयर की। तो ये खाना बना रही थी, खाने में ये खीर बना रही थी और कोई मटन या इस तरह कुछ खाना, चिकन मतलब कि बीफ इस तरह कुछ वो बना रही थी। अब मुझे नहीं पता कि ये क्लिप इसने मुख्तलिफ दिनों के जोड़ के वीडियो बनाई है। लेकिन लोगों ने यही कहा कि भी तुम लोगों के घर में अगर अच्छा खाना बन रहा था तो खीर हम तो समझे इसके लिए बना रही हो, जेठानी के लिए है, तुमने तो जेठानी बेचारी को अकरम की बिरयानी पर खा दिया और ये सारा खाना तुम लोगों ने जो बनाया ये अपने लिए बनाया। तो हम लोग समझ रहे थे कि ये जेठानी बेचारी जो भूली भटकी इतने सालों बाद आ गई है तो उसके लिए कोई स्पेशल खाना होगा, पर नहीं जी। तो मैं आपको बता दूं, या तो ये क्लिप मतलब कि मुख्तलिफ दिनों के थे, जिस दिन ये जेठानी आई हैं ये उस दिन की क्लिप नहीं थे कुकिंग के,
یا پھر اس نے وہ کوکنگ وہاں پہ سٹاپ کر دی اور جٹھانی کے پاس بیٹھ گئی تھوڑی دیر کے لیے گپے شپیں اور ویڈیو کلپ بنا لیا اور ان کو باہر سے بریانی منگوا کے ٹھسا دی. بھئی بڑا آسان کام ہے, ٹھیک ہے. خود اپنے گھر کے جو ان کے وہ مہمان ہوتے ہیں نا جو ان کو کچھ فائدہ دیتے ہیں ان کے لیے اس کے ہاتھ بجلی کی طرح چلتے ہیں. جیسے کرنٹ نہیں آ جاتا اس کے ہاتھ میں, فٹ سے یہ چیزیں تڑکا مڑکا کر کے ان کے آگے رکھتی ہے, پھر یہ سب کچھ بنا لیتی ہے. ہر مشکل چیز بھی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے. اگر کچھ دن پہلے جو اس کی نیچے لگ بھی گئی تھی, چاول تھے یا پتہ نہیں کیا تھے نیچے اس کے تھوڑے سے لگ بھی اس دن گئے تھے, تو اوپر وہ اس کی جو بہو ہے وہ شاید مشین اس نے لگائی تھی اس طرح کچھ کر کے, تو مہمانوں کے ساتھ اس نے کھانا بھی اچھا بنا لیا تھا. لیکن بھئی مہمان خاص ہوں تو شب و باورچن کے ہاتھ بجلی کی طرح چلتے ہیں, ادروائز نہیں. تو جو جیسا مہمان ہوتا ہے نا یہ ویسی اس کی خدمت گزاری کرتی ہے. تو بیچاری سمدن سوری کہہ رہی ہوں, بیچاری وہ آئی کیا نام ہے جٹھانی, تو میرے خیال میں آخری باری آئی ہوگی, آئندہ نہیں آنے کی وہ غلطی کرے گی. تو کارڈ آ گئے ہیں جی. اور جو رویہ میں نے داماد کا دیکھا ہے, جو اس کی اماں ہر وقت باورچن بھاشن جھاڑتی ہیں, میں نے اپنے بچوں کو بڑی تمیز سکھائی ہے, میرے بچے بڑے نیک ہیں, میرے بچے بڑے لائق ہیں, میرے بچے بڑے بڑوں کا ادب کرتے ہیں, دیکھ لیا ہم نے. ساس ایسے سامنے بیٹھی ہے محتر کی ماں جیسے وہ پروفیسر ہے, ٹیچر ہے, اور یہ جو ہے نا اسٹوڈنٹ ہے. مطلب کہ اس کو ریکویسٹیں دے رہی ہے کہ یہ کارڈ تمہارا الگ سے آیا ہے, یہ تمہارا کارڈ ہے, اور یہ تمہارے لیے ایکسٹرا کارڈ لائی ہوں, کسی کو بھی دے دینا. اچھا ایک نہیں اور بھی جتنے بھی چاہیے لے لینا ہے, لے لینا تم, بس ناراض نہ ہونا. اور وہ آگے سے ایسے گنڈا موالیوں کی طرح ایٹیٹیوڈ میں بیٹھا ہوا ہے, اور پھر ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے, اور پھر وہ ادھر ہی بیٹھی ہیں, اور تمیز تہذیب نام کی چیز نہیں ہے, اٹھ کے چلا گیا ہے. اس کو مطلب تھوڑا سا ٹائم دے کے ایک کلپ بنا لیا محتر نے, بڑے مشکلوں سے مجھے لگتا ہے اس نے بٹھایا ہے بیچارے کو کہ بھئی بیٹھ جاؤ 2 منٹ کے لیے, لوگوں کو دکھانا ہے کہ اماں تمہیں کارڈ دینے آئی ہے, اسپیشل داماد کا الگ کارڈ لے کے آئی ہے. پہلی بات تو یہ کہ جوائنٹ فیملی ہے تو الگ کارڈ کی ضرورت نہیں تھی میرے خیال میں. تو اگر بڑوں کا ادب احترام ہو تو ہمارے گھرانوں میں تو اس چیز کو بری نظر سے دیکھا جاتا ہے کہ بھئی جب ماں باپ زندہ ہیں, جوائنٹ فیملی ہے, تو جب فیملی مقیم کی فیملی لکھ دیا گیا تو اس میں تو پھر سارے آ گئے نا, گھر کے سارے فیملی ممبرز آ گئے جتنے بھی ہیں, چاہے وہ شوقین تحسین ہے, محسن ہے, جو جتنے بھی ہیں سب آ گئے نا. تو پھر الگ سے داماد کے لیے کارڈ کی کیا ضرورت تھی؟ مطلب اتنا تم لوگوں نے دبا کے رکھا ہوا ہے اپنے سسرال والوں کو ہیں. محسن صاحب آپ کی ساس تو بڑا آپ سے ڈرتی ہیں, آپ کو گنڈے موالی ہیں جو آپ کی ساس آپ سے اتنا ڈرتی ہے. اور پھر بیچاری جتنے بھی ان کے رشتہ داریاں انہوں نے جوڑی ہوئی ہیں نا, باورچن شبانہ نے جدھر جدھر رشتہ داریاں جوڑی ہیں سب کے کارڈ بیچاری لے کے آئی ہے, سب کے کارڈ لے کے آئی ہے. پھر اس کی بیٹیوں کے گھر گئی ہے کارڈ دینے. اور اس بار جی بڑا دل کیا ہے پلمبر ناز کی ساس نے, بڑا میں خوش ہوئی ہوں کہ چلیں ٹھیک ہے, اچھی بات ہے کہ انہوں نے شہناز کی عزت کی. تو اس کا مطلب ہے کہ بھئی جو پلمبر کی ساس ہے نا وہ جیسی منہ ویسی چپیڑ مارتی ہے. اس کو پتہ ہے کہ شہناز بڑی عزت دار خاتون ہے, رکھ رکھاؤ والی خاتون ہے, تو اس نے اس کے لیے کھانا باہر سے منگوا لیا, لیکن کھانا کھلائے بغیر نہیں بھیجا. لیکن جب زہر کی پوریا جاتی ہے نا اور شبو میڈم باورچن جاتی ہے, تو کبھی بھی اس نے زحمت نہیں کی ان کو کھانا کھلانے کی. آپ دیکھ لیں, میں تو کہتی تھی نا کنجوس ہیں غوثیہ جی, اور غوثیہ جی جو ہے ان کو لفٹ نہیں کرواتی. اب مجھے سمجھ آئیے کہ غوثیہ جی تو بڑی سیانی ہے, جہاں پر کھانا کھلانا ہو وہ کھلا بھی لیتی ہیں. چلیں غوثیہ جی نے شناز جی کے لیے کھانا منگوایا تو ساتھ کچھ بھرم شب و باورچن کا بھی بن گیا, اس کا بھی چلو کیا کہتے ہیں کہ کھانا اس کو بھی مل گیا کسی کے ہاتھ کا. بیچاری خود پکا پکا کے تھک گئی ہے, کہتی ہے اپنا ہاتھ کا کھانا کھا کھا کے میں تنگ آ چکی ہوں. دوسروں کو جب کھانا, ویسے انہوں نے دال بنائی ہوئی تھی لیکن انہوں نے اسپیشل باہر سے کھانا منگوایا شہناز جی کے لیے, چکن قورمہ یا اس طرح کچھ کر کے, اور بھی 1-2 چیزیں انہوں نے منگوائی. تو اتنی بھی بڑی بات ہے, اتنی بھی بڑی بات ہے غوثیہ جی, آپ کو تو بڑا, آپ تو پتہ نہیں سورج کدھر سے نکلا ہے, آپ نے گھر آئے مہمان کو اچھا کھانا کھلا دیا, کیا بات ہے. پیچھے معطر بیچاری روٹیاں پکا کے, اور وہ بھی باہر سے کھانا منگوا کے. اچھا یہ اتنی مطلب کیسی باورچنی ہے, یہ کیسا ان کا چینل ہے کہ بھئی ان کے گھر جب کوئی آتا ہے نا تو کھانا ان کا باہر سے آتا ہے. جب ان کی اپنی بیٹیاں آتی ہیں یا پھر ان کا اپنا کوئی قریبی آتا ہے نا, جیسے میں نے کہا, تو پھر ان کے ہاتھ بجلی کی طرح چلتے ہیں. لیکن جب کوئی ایسا ویسا آ جائے نا جس کی کوئی اتنی خاص اہمیت نہیں ہے, پھر اس کے لیے باہر سے کوئی 2-4 چیزیں, جیسے وہ زہر کی پوریاں نے اپنی دیورانی کے لیے پیزا منگوا لیا تھا اور خاص سارا خود لیا تھا, تو یہ ان کا طریقہ کار ہوتا ہے. اور پھر بیٹھ کے تو لمبے طویل بھاشن جھاڑے جاتے ہیں بھی ہم بڑے اچھے ہیں. چلیں جی, ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, دعا میں یاد رکھیے گا. ابھی کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.